खानका सुल्तानुल आशिकीन में तहरीक दावत फ़क्र के नए इंतज़ामी दफातर की शानदार इफ्तिताही तकरीब मुनक्किद हुई। बानी और सरपरस्त आला तहरीक दावत फ़क्र और इमाम सिलसिला सरवरी कादरी सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सही सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जलहुल अक़दस ने अपने दस्त मुबारक से इफ्तिताह फरमाया। नायब सरपरस्त तहरीक दावत फ़क्र साहिबजादा सुल्तान मोहम्मद मुर्तज़ा नजीब मज्जलहुल अक़दस भी आप मज्जलहुल अक़दस के हमरा थे। आपकी एक दरीन ख्वाहिश थी कि तहरीक दावत फ़क्र के तमाम जो इंतज़ामी मामलात हैं, जो जितने भी सरगर्मियाँ हैं तमाम शोबाजात की, वो खानका सुल्तानुल आशिकीन से ऑपरेट किया जाए। आपको बताते चलें कि आज के दिन हजूर मुर्शिद करीम सुल्तानुल आशिकीन मदज़िल्लाहुल अक़दस ने इंतज़ामी दफातर तहरीक दावत फ़क्र का इफ्तिताह किया है। तमाम डिपार्टमेंट्स लाइक कंप्यूटर लैब है, डिजिटल प्रोडक्शन है, उसके बाद सुल्तान फ़क्र पब्लिकेशंस है, अब यहाँ से सारा कुछ ऑपरेट हुआ करेगा। मुर्शिद कामिल अकमल जामे नूरुल हुदा सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सही सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जलहुल अक़दस ने खानका सुल्तानुल आशिकीन में 10 रोज़ा क़याम फरमाया। मस्जिद अल्लाह का घर है और खानका अल्लाह वाला है, जो आना चाहे दर खुला है। मौलाना यासिर यासीन सरवरी कादरी मस्जिद ज़हरा के पहले इमाम मुकर्रर हो चुके हैं। मौलाना यासिर मस्जिद ज़हरा में इमामत के फ़राइज़ सरअंजाम देंगे। तामीराती कामों की तकमील जल्द मुतवक्को है, जिसके बाद बिजली, पानी और रंग रोगन का काम मुकम्मल किया जाएगा। सुल्तानुल फ़क्र पब्लिकेशन 37वें लाहौर इंटरनेशनल किताब मेला में भी भरपूर शिरकत कर रहा है। ये किताब मेला एक्सपो सेंटर जोहर टाउन लाहौर में 1 फरवरी 2024 तक 5 फरवरी 2024 जारी रहेगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तहरीक दावत फ़क्र न्यूज़ जनवरी 2024 के बुलेटिन में खुशामदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर सुल्तान मोहम्मद हसनैन महबूब सरवरी कादरी। खानका सुल्तानुल आशिकीन में तहरीक दावत फ़क्र के नए इंतज़ामी दफातर की शानदार इफ्तिताही तकरीब मुनक्किद हुई। बानी और सरपरस्त आला तहरीक दावत फ़क्र और इमाम सिलसिला सरवरी कादरी सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सही सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जलहुल अक़दस ने अपने दस्त मुबारक से इफ्तिताह फरमाया। नायब सरपरस्त तहरीक दावत फ़क्र साहिबजादा सुल्तान मोहम्मद मुर्तज़ा नजीब मज्जलहुल अक़दस भी आप मज्जलहुल अक़दस के हमरा थे। 23 अक्टूबर 2009 तहरीक दावत फ़क्र के क़याम के साथ ही खानका सिलसिला सरवरी कादरी ही तहरीक का इंतज़ामी मरकज़ ठहरी। बाद अज़ां मजलिस मोहम्मदी से ज़िम्मेदारी मिलते ही मौजूदा दौर के इंसान कामिल सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सही सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जलहुल अक़दस ने मस्जिद ज़हरा और खानका सुल्तानुल आशिकीन की तामीर का काम शुरू करवा दिया। खानका सुल्तानुल आशिकीन की तामीर के दौरान भी तहरीक दावत फ़क्र के इंतज़ामी दफातर खानका सिलसिला सरवरी कादरी 4/5A एक्सटेंशन एजुकेशन टाउन वादत रोड लाहौर में कायम रहे। खानका सुल्तानुल आशिकीन की तामीर के बाद यहीं पर बफज़ल खुदा सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सही सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जलहुल अक़दस की ज़ेर निगरानी तहरीक दावत फ़क्र के नए इंतज़ामी दफातर की तामीर का काम तेज़ी से मुकम्मल हुआ। 6 जनवरी 2024 बरोज़ हफ्ता सपहर 3 बजे बानी व सरपरस्त आला तहरीक दावत फ़क्र और इमाम सिलसिला सरवरी कादरी सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सही सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जलहुल अक़दस ने अपने दस्त अक़दस से तहरीक दावत फ़क्र के नए इंतज़ामी दफातर का इफ्तिताह फरमाया, जबकि नायब सरपरस्त तहरीक दावत फ़क्र साहिबजादा सुल्तान मोहम्मद मुर्तज़ा नजीब मज्जलहुल अक़दस और दीगर मेंबरान मजलिस खुलफा भी आपके हमरा मौजूद थे। इस हवाले से तहरीक दावत फ़क्र के ज़ेर एहतमाम शानदार इफ्तिताही तकरीब का बाकायदा इंतज़ाम किया गया था। सुल्तानुल आशिकीन मज्जलहुल अक़दस की आमद पर फलक शगाफ नारों और गुलाब की पत्तियों से आपका इस्तकबाल किया गया। सुल्तानुल आशिकीन मज्जलहुल अक़दस ने अपने दस्त अक़दस से तहरीक दावत फ़क्र का झंडा लहराया और नए इंतज़ामी दफातर का इफ्तिताह फरमाया। इंतज़ामिया कमेटी तहरीक दावत फ़क्र की जानिब से इस मौका पर केक का भी एहतमाम किया गया था। सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सही सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जलहुल अक़दस ने इस मौका पर तहरीक दावत फ़क्र की तरक्की और कामयाबी के लिए खुसूसी दुआ फरमाई। दुआए खैर के बाद मुर्शिद कामिल अकमल जामे नूरुल हुदा सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सही सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मज्जलहुल अक़दस ने तमाम मुरीदीन और मेहमानाने गरामी से फ़र्दन मुलाकात फरमाई। तकरीब के इख्तिताम पर मुअज़्ज़ज़ मेहमानों की शानदार लंगर पाक से तवाज़ो की गई। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम मौजूद हैं खानका सुल्तानुल आशिकीन में और जैसा कि आप सब देख सकते हैं कि काफी ठंड का मौसम है। आपको बताते चलें कि आज के दिन हजूर मुर्शिद करीम सुल्तानुल आशिकीन मदज़िल्लाहुल अक़दस ने इंतज़ामी दफातर तहरीक दावत फ़क्र का इफ्तिताह किया है। इसके मुतल्लिक आइए जानते हैं तहरीक दावत फ़क्र के जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर अब्दुल हसीब सरफराज से। जी डॉक्टर साहब, आप क्या कहना चाहेंगे इंतज़ामी दफातर के मुतल्लिक?
जी बहुत शुक्रिया जी। देखने वाले नाज़रीन को भी मैं खुशामदीद कहता हूँ तहरीक दावत फ़क्र के प्लेटफॉर्म से। आज का दिन जो तहरीक दावत फ़क्र की तारीख में एक सुनहरी दिन की हैसियत रखता है, क्योंकि आज के दिन हमारे हुज़ूर मुर्शिद करीम सुल्तानुल आशिकीन मुजीबुर्रहमान मदजिल्लाहुल-अक़दस जो कि तहरीक दावत फ़क्र के बानी और सरपरस्त आला भी हैं, और सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के सिलसिला सरवरी कादरी के 31वें शेख कामिल और मौजूदा इमाम है। आपकी एक दरीन ख्वाहिश थी कि तहरीक दावत फ़क्र के तमाम जो इंतज़ामी मामलात हैं, जो जितने भी सरगर्मियाँ हैं तमाम शोबा जात की, वो खानका सुल्तानुल आशिकीन से ऑपरेट किया जाए। और आज के दिन तहरीक दावत फ़क्र के बानी सरपरस्त आला सुल्तानुल आशिकीन मदजिल्लाहुल-अक़दस ने, जैसा कि आपने पहले भी जिक्र किया कि इंतज़ामी दफातर का इफ्तिताह किया है, और इस मौके पर मैं अपनी पूरी टीम की जानिब से तहरीक दावत फ़क्र के तमाम मेंबरान को जो पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर हैं, जिनमें बूढ़े बच्चे मर्द जवान औरतें सब मौजूद हैं, उन सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और बेशक इसका जो क्रेडिट है और बिलाशुबा हमारे हुज़ूर मुर्शिद करीम सुल्तानुल आशिकीन सखी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर्रहमान मदजिल्लाहुल-अक़दस को जाता है कि आपकी खुसूसी मेहरबानी, नज़र करम और हर वक्त आपकी रहनुमाई के बगैर तहरीक दावत फ़क्र ये संगे मील अबूर करने के काबिल ना हो सकती थी। लेकिन बिल्कुल कलील अरसे में, 6 माह के बहुत ही कलील अरसे में तहरीक दावत फ़क्र ने ये एक जो है जिसे कहते हैं कि एक पहाड़ सर किया है, और तहरीक दावत फ़क्र के दफातर यहाँ पे अब आके ऑपरेट कर रहे हैं। आज से बाकायदा तौर पे यहाँ से काम का आगाज हो जाएगा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। बेशक सारी मेहरबानी हमारे हुज़ूर मुर्शिद पाक सुल्तानुल आशिकीन की है। हमारे साथ इंतजामी दफातर में मौजूद डिपार्टमेंट्स के कुछ लोग मौजूद हैं। आइए उनसे जानते हैं कि वो किस तरह इंतजामी दफातर में अपना काम शुरू करेंगे। फैजान भाई हमारे साथ हैं वेबसाइट डिपार्टमेंट से, आइए उनसे जानते हैं। जी बहुत शुक्रिया राफी भाई। सबसे पहले मैं बताऊंगा कि जिस तरह हमारे जनरल सेक्रेटरी साहब ने बताया कि यहाँ तमाम शोबा जाते हैं, इस लिहाज से मैं बताऊंगा कि सबसे अहम और जदीद जो शोबा है जो वक्त के तकाज़ों के लिहाज से कर रहा है काम, वो वेबसाइट का शोबा है, जो जिसके ज़रिए से दुनिया भर से लोग ऑनलाइन बैत होकर हुज़ूर मुर्शिद पाक की जो सोबत से फैज़याब हो रहे हैं, और इसके ज़रिए से दावत इसमें आज़ाद हम पूरी दुनिया में फैला रहे हैं। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया फैजान भाई। हमारे साथ मौजूद हैं काविश भाई, ये सुल्तानुल फ़क्र डिजिटल प्रोडक्शंस के मेंबर हैं, और आइए इनसे जानते हैं कि खानका सुल्तानुल आशिकीन में सारे काम किस तरह चलते हैं। ऑफिस की ओपनिंग सेरेमनी के बाद सुल्तानुल फ़क्र डिजिटल प्रोडक्शन का काम मुझे लगता है बहुत ही आसान हो जाएगा, क्योंकि डिजिटल प्रोडक्शन की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बहुत क्रिटिकल होती हैं। तो हमें खानका के करीब ऑफिस से बहुत फ़ायदा होगा। सो वी आर वेरी एक्साइटेड। थैंक यू सो मच। तो जावल भाई, आप हमें बताना चाहेंगे कि इन डिपार्टमेंट्स के अलावा और कौन कौन से डिपार्टमेंट्स खानका सुल्तानुल आशिकीन में काम कर रहे हैं? आप जैसा कि देख रहे होंगे कि मुर्शिद करीम सुल्तानुल आशिकीन मदजिल्लाहुल-अक़दस ने तमाम डिपार्टमेंट्स को रंगीलपुर शरीफ में एक खानका के साथ ही मुंसलिक कर दिए। तो उसमें ना तमाम मेंबर्स के लिए बड़ी आसानी है। यहाँ से तहरीक दावत फ़क्र का पैगाम बआसानी और जदीद तरीके से तमाम डिपार्टमेंट्स लाइक कंप्यूटर लैब है, डिजिटल प्रोडक्शन है, उसके बाद सुल्तान फ़क्र पब्लिकेशंस है, अब यहाँ से सारा कुछ ऑपरेट हुआ करेगा, और ये मेंबर्स के लिए भी बड़ी आसानी है। तो हम इसमें सुल्तानुल आशिकीन मदजिल्लाहुल-अक़दस का शुक्रिया भी अदा करें। बहुत शुक्रिया सजावल भाई। जैसा कि नाज़रीन आप सब जानते हैं कि खानका सुल्तानुल आशिकीन एक रिमोट एरिया में मौजूद है, और यहाँ पर तमाम तर जदीद सहूलियात की फ़राहमी मुश्किल है, लेकिन हमारे हुज़ूर मुर्शिद पाक की मेहरबानी से हमारे पास यहाँ तमाम तर सहूलियात मौजूद हैं। इसके साथ साथ आपको बताते चलें कि यहाँ पर इन डिपार्टमेंट्स के अलावा भी काफ़ी डिपार्टमेंट्स मौजूद हैं, जैसे कि इस शोबा इत्तलात और नशरियात है, महानामा सुल्तानुल फ़क्र का डिपार्टमेंट है, वेबसाइट विंग है, सोशल मीडिया है, और इसके साथ और भी काफ़ी डिपार्टमेंट्स हैं। आखिर में मैं अपने हुज़ूर मुर्शिद पाक सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सखी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर्रहमान मदजिल्लाहुल-अक़दस का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने हमें ऐसा प्लेटफॉर्म दिया जहाँ से हम तहरीक दावत फ़क्र की तालीमात और सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की तालीमात को सारी दुनिया में आम कर सकें। और आप सबको आखिर में मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा। नाजरीन, अब खानका सुल्तानुल आशिकीन ही तहरीक दावत फ़क्र का रूहानी और इंतज़ामी मरकज़ है, जिसके दरवाजे हर ख़ास व आम के लिए हर वक्त खुले हैं। मस्जिद ज़हरा, खानका सुल्तानुल आशिकीन और इंतज़ामी दफातर तहरीक दावत फ़क्र, गाँव रंगीलपुर शरीफ बरास्ता सुंदर अड्डा मुल्तान रोड लाहौर। मुर्शिद कामिल अकमल जामे नूरुल हुदा सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सही सुल्तान मोहम्मद नजीबुर्रहमान मदजिल्लाहुल-अक़दस ने खानका सुल्तानुल आशिकीन में 10 रोज़ा क़याम फरमाया।
اس دوران آپ مسجد الاقدس نے انتظامی اور خانقاہی امور کا جائزہ لیا۔ مریدین اور عقیدت مند بھی آپ مسجد الاقدس کی نورانی صحبت سے شرفیاب ہوئے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ بانی و سرپرست اعلیٰ تحریک دعوت فقر اور سلطان العارفین حضرت سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلہ سروری قادری کے 31ویں شیخ کامل مرشد کامل اکمل جامع نور الہدا سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مسجد الاقدس نے خانقاہ سلطان العاشقین میں 10 روزہ قیام فرمایا۔ آپ مسجد الاقدس کا یہ قیام 29 دسمبر 2023 بروز جمعۃ المبارک 7 جنوری 2024 بروز اتوار تک محیط تھا۔ اپنے اس قیام کے دوران آپ مسجد الاقدس نے مسجد زہرا کی ترقیاتی کاموں کا جائزہ لینے کے علاوہ استبل کا بھی دورہ فرمایا اور سلطان العاشقین ہارسز کے ساتھ ساتھ دیگر جانوروں اور پرندوں کی دیکھ بھال کے لیے ہدایت جاری فرمائیں۔ آپ مسجد الاقدس کی شان کریمی یہ ہے کہ آپ نہ صرف انسانوں بلکہ جانوروں حتیٰ کہ پرندوں کے ساتھ بھی خدا ترسی اور رحم دلی کا درس دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے خانقاہ سلطان العاشقین کے توسیعی پروگرام کا جائزہ لیا اور کنسٹرکشن کمیٹی کی اپنی مفید مشوروں سے رہنمائی فرمائی۔ اپنے اس قیام کے دوران 6 جنوری 2024 بروز ہفتہ آپ مسجد الاقدس نے نائب سرپرست تحریک دعوت فقر صاحبزادہ سلطان محمد مرتضی نجیب مسجد الاقدس کے ہمراہ نئے انتظامی دفاتر تحریک دعوت فقر کا بھی افتتاح فرمایا۔ مریدین اور عقیدت مند مرد و خواتین کی کثیر تعداد آپ کی نورانی صحبت سے مستفید ہونے کے لیے وقتاً فوقتاً خانقاہ سلطان العاشقین حاضر ہوتی رہی۔ یقیناً آپ مسجد الاقدس کی پاک صحبت طالبان حق کے لیے معرفت الہی کا منبع و محور ہے، جہاں عشق حقیقی کی تڑپ رکھنے والے دیوانہ وار کھینچے چلے آتے ہیں اور اپنی جھولیاں مرادوں سے بھر بھر لے جاتے ہیں۔ مسجد اللہ کا گھر ہے اور خانقاہ اللہ والوں کا، جو آنا چاہے در کھلا ہے۔ ناظرین، اس خصوصی قیام کے علاوہ سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مسجد الاقدس ہر جمعہ خانقاہ سلطان العاشقین تشریف لائے اور اتوار تک یہیں قیام فرماتے رہے۔ حسب معمول ہر اتوار آپ مسجد الاقدس کی زیر صدارت خانقاہ سلطان العاشقین گاؤں رنگیر پور شریف براستہ سندر اڈا ملتان روڈ لاہور میں بزم سلطان العاشقین کا انعقاد ہوا، جس میں ملک کے طول و عرض سے مرد و خواتین، مریدین اور عقیدت مندان نے سلطان العاشقین مسجد الاقدس کی نورانی صحبت سے حصول فیض کی نیت سے شرکت فرمائی۔ خوش نصیب طالبان مولا نے سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مسجد الاقدس کے دست اقدس پر بیعت ہو کر ذکر و تصور اسم اعظم اور مشق مرکوم وجودیہ کی نعمت عظمیٰ حاصل کی۔ بزم سلطان العاشقین میں شرکت کرنے والے معزز مہمانوں کے لیے وسیع لنگر کا بھی اہتمام کیا گیا تھا۔ اس خوبصورت اور بابرکت محفل کو دنیا بھر میں موجود مریدین و عقیدت مندوں کے لیے سلطان الفقر ڈیجیٹل پروڈکشن کے تعاون سے فیس بک اور انسٹاگرام پر براہ راست نشر کیا جاتا ہے۔ بزم سلطان العاشقین کی مکمل ویڈیوز دیکھنے کے لیے سلطان العاشقین ٹی وی وزٹ کریں۔ تحریک دعوت فقر کے دستور کے آرٹیکل 10 کی شق 11 کے تحت اہم ترین تقرریاں دیکھنے میں آئی ہیں۔ سال 2024 کے لیے تحریک دعوت فقر کے تمام شعبہ جات میں انتظامیہ نگران اور شعبہ انچارجز کی تقرری کی جا چکی ہے۔ منتظم اعلیٰ تحریک دعوت فقر کی جانب سے تمام انچارجز کی فہرست جاری کی جا چکی ہے۔ ناظرین کو بتاتے چلیں کہ تحریک دعوت فقر کے دستور کے آرٹیکل 10 کی شق 11 کے مطابق منتظم اعلیٰ کسی بھی ممبر مجلس شورا، ممبر جنرل کونسل یا عہدیدار کی تقرری، تبدیلی، معطلی اور برطرفی کا اختیار رکھتا ہے۔ ناظرین، ایک اور اہم تقرری سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ مولانا یاسر یاسین سروری قادری مسجد زہرا کے پہلے امام مقرر ہو چکے ہیں۔ مولانا یاسر مسجد زہرا میں امامت کے فرائض سر انجام دیں۔ اس کے علاوہ مولانا یاسر شعبہ دعوت و تبلیغ تحریک دعوت فقر کے انچارج بھی مقرر ہیں۔ دستور کے اسی آرٹیکل کے تحت ایک اور تقرری دیکھنے میں آئی ہے۔ محمد رمضان باہو کو استبل اور ڈیری فارم کا انچارج مقرر کیا گیا ہے۔ خانقاہ سلطان العاشقین کے توسیعی پروگرام کا تعمیراتی کام تیزی سے جاری ہے، جس کے تحت مریدین اور عقیدت مندوں کے قیام کے لیے خصوصی کمرے اور بڑے ہالز تعمیر کیے جا رہے ہیں۔
تعمیراتی کاموں کی تکمیل جلد متوقع ہے، جس کے بعد بجلی، پانی اور رنگ و روغن کا کام مکمل کیا جائے گا۔ سلطان الفقر پبلیکیشنز نے نظریہ پاکستان ٹرسٹ کی جانب سے منعقد کردہ چوتھے ایجوکیشن ایکسپو اور کتاب میلہ 2024 میں بھرپور شرکت کی۔ شعبہ کی جانب سے تمام کتب پر 50% کے خصوصی ڈسکاؤنٹ اور دلچسپ آفرز نے شائقین کو سلطان الفقر پبلیکیشنز کے بک سٹال کی جانب متوجہ کیا۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سلطان الفقر پبلیکیشنز تحریک دعوت فقر کا سب سے اہم شعبہ ہے، جو تاحال تعلیمات باہو اور فقر محمدی پر 100 سے زائد کتب شائع کر چکا ہے۔ یہ کتب سلطان باہو کے سلسلہ سروری قادری کے موجودہ امام اور 31ویں شیخ کامل سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجزلہ الاقدس کے زیر نگرانی شائع کی گئی ہیں، جن میں سے بیشتر کتب کے انگریزی تراجم بھی شائع ہو چکے ہیں۔ انگریزی تراجم کے باعث تعلیمات باہو کو بین الاقوامی سطح پر بے پناہ پذیرائی حاصل ہوئی ہے، اور پہلی مرتبہ اردو اور فارسی زبان سے ناواقف افراد بھی بالکل اسی طرح فیض باہو سے مستفید ہو رہے ہیں، جیسا کہ اردو کتب کا مطالعہ کرنے والے فیض پا رہے ہیں۔ ان کتب کی مطالعہ کی بدولت دنیا بھر سے بے شمار غیر مسلم مرد و خواتین سلطان العاشقین مجزلہ الاقدس کے دستے اقدس پر بیعت ہو کر دائرہ اسلام میں داخل ہو چکے ہیں۔ سلطان فقر پبلیکیشنز کی ملکی اور غیر ملکی سطح پر پذیرائی کی بنا پر چوتھے ایجوکیشن ایکسپو اور کتاب میلہ 2024 میں شرکت بہت کارآمد ثابت ہوئی۔ یہ کتاب میلہ نظریہ پاکستان ٹرسٹ کی جانب سے منعقد کرتا ہے، جس میں ملک بھر سے مایہ ناز پبلیشرز شریک ہوتے ہیں، اور ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے شائقین کتب اس کتاب میلہ میں تشریف لاتے ہیں۔ اس لیے یہ کاوش سلطان فقر پبلیکیشنز کے بک سٹال کی بدولت پیغام فقر کو عام کرنے میں بے حد مفید رہی۔ تمام کتب پر 50% کے خصوصی ڈسکاؤنٹ اور دلچسپ آفرز نے شائقین کو سلطان فقر پبلیکیشنز کے بک سٹال کی جانب متوجہ کیا۔ زندگی کے ہر شعبہ سے تعلق رکھنے والے مرد و خواتین نے سلطان فقر پبلیکیشنز کی کتب اور ماہنامہ سلطان فقر میں غیر معمولی دلچسپی کا مظاہرہ کیا اور سلطان فقر پبلیکیشنز کی خدمات کو سراہا۔ بہت سے افراد نے امام سلسلہ سروری قادری سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجزلہ الاقدس سے ملاقات کی خواہش کا بھی اظہار کیا، اور جلد خانقاہ سلطان العاشقین حاضر ہو کر بیعت کا ارادہ بھی ظاہر کیا۔ شائقین کتب کو بتاتے چلیں کہ سلطان الفقر پبلیکیشن 37ویں لاہور انٹرنیشنل کتاب میلہ میں بھی بھرپور شرکت کر رہا ہے۔ یہ کتاب میلہ ایکسپو سینٹر جوہر ٹاؤن لاہور میں 1 فروری 2024 تا 5 فروری 2024 جاری رہے گا۔ فقر و تصوف کی کتب پر بہترین ڈسکاؤنٹ اور دلچسپ آفرز کے لیے سلطان الفقر پبلیکیشنز کا بک سٹال ضرور وزٹ کریں۔ تحریک دعوت فقر کے انتظامی دفاتر سے خبریں شامل کرتے ہیں اس خصوصی سیگمنٹ میں۔ 17 جنوری 2024 بروز بدھ خانقاہ سلطان العاشقین میں شعبہ سوشل میڈیا کے خلیفہ نگران ڈاکٹر سلطان محمد حسنین محمود سروری قادری کی زیر نگرانی شعبہ کا اہم اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں انتظامیہ نگران محمد فیضان یاسین سروری قادری نے بھی شرکت کی۔ اجلاس میں عصر حاضر کے تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے سال 2024 کے لیے پالیسی مرتب کی گئی ہے، جس کے تحت موجودہ ممبران کی ٹریننگ کی منصوبہ بندی بھی کی گئی ہے۔ 21 جنوری 2024 بروز اتوار خانقاہ سلطان العاشقین میں شعبہ ماہنامہ سلطان الفقر لاہور کا اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس کی صدارت خلیفہ نگران سلطان محمد احسن علی سروری قادری نے فرمائی۔ اجلاس میں ماہنامہ سلطان الفقر لاہور کی سال 2024 کی منصوبہ بندی کی گئی۔ عوام الناس کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے نئے سیگمنٹس بھی زیر گفتگو رہے۔ 21 جنوری 2024 بروز اتوار انتظامی دفاتر تحریک دعوت فقر گاؤں رنگیل پور شریف براستہ سندر اڈا ملتان روڈ میں شعبہ سلطان الفقر ڈیجیٹل پروڈکشن کے اجلاس کا انعقاد ہوا۔ اجلاس کی صدارت خلیفہ نگران سلطان محمد عبد الرحمن سروری قادری نے فرمائی۔ انتظامیہ نگران کے علاوہ دیگر ممبران بھی اجلاس میں شریک ہوئے۔ اجلاس میں سال 2024 کے لیے جدید منصوبہ بندی کی گئی۔ شعبہ کے مختلف امور کی تکمیل کے لیے نئی ٹیمیں تشکیل دی گئیں۔ اس کے علاوہ مختلف منصوبوں پر بھی گفتگو ہوئی۔ انتظامیہ نگران شعبہ دعوت و تبلیغ تحریک دعوت فقر ڈاکٹر عبدالحسیب سرفراز سروری قادری اور شعبہ نگران مولانا یاسر یاسین سروری قادری نے تحصیل جڑاوالا ضلع فیصل آباد کے مختلف علاقوں میں دعوت و تبلیغ کی سرگرمیاں انجام دیں
اور مقامی مریدین اور عقیدت مندوں کو فقیر مالک الملکی سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مجلہ الاقدس کا خصوصی پیغام پہنچایا۔ سرپرست تحریک دعوت فقر بچیانہ منڈی محمد قدیر اقبال سروری قادری نے ان کی معاونت کی۔ شعبہ دعوت و تبلیغ کی جانب سے چک نمبر 561 مرزی پورہ، چک نمبر 8 انور کے محل اور بچیانہ منڈی تحصیل جڑاں ضلع فیصل آباد میں ساتھیوں کو ہر اتوار بزم سلطان العاشقین میں شرکت کی دعوت دی گئی۔ ناظرین، یہ تھی تحریک دعوت فقر نیوز جنوری 2024۔ فقر و تصوف کی دنیا سے جڑے رہنے کے لیے دیکھتے رہیں تحریک دعوت فقر ٹی وی۔ اللہ حافظ۔